बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। कल इलेक्शंस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में निहायत अहम समाअत होने जा रही है और एक आम अंदाजा ये था कि कल आखिरी दिन हो सकता है इस समाअत का और कल फैसला आ सकता है। और कल सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी खजाना को तलब कर रखा है सुप्रीम कोर्ट ने। अटॉर्नी जनरल से कहा था इन दोनों अफराद को साथ लेकर आइएगा, इनको सुप्रीम कोर्ट ने तलब कर लिया है। लेकिन अब हुकूमत ने आज फैसला किया है कि वो अदालती कार्रवाई का बॉयकॉट करने जा रही है। और ये जो बॉयकॉट है इसके बारे में कल जो अटॉर्नी जनरल हैं वो जाके सुप्रीम कोर्ट को बताएंगे कि जनाब हम बॉयकॉट कर रहे हैं, हम इस बेंच को नहीं मानते, हम इस बेंच का फैसला नहीं मानेंगे, हम इस कार्रवाई का बॉयकॉट करने जा रहे हैं। अब इसमें से देखना यह है कि इसके लीगल जो पहलू हैं वो क्या हैं। एक तो अगर अटॉर्नी जनरल कल कहकर बॉयकॉट का ऐलान करके बाहर निकल आते हैं तो उसके बाद जो सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी खजाना को बुला रखा है उनका तो जाहिर है हुकूमत के साथ कोई ताल्लुक नहीं होगा। इस तरह से वो ब्यूरोक्रेसी के नुमाइंदे हैं, वो ब्यूरोक्रेट्स हैं। उनको सुप्रीम कोर्ट क्या अलग से बुलाएगी या अलग से सुनेगी या क्या वो भी बॉयकॉट करने जा रहे हैं, क्या उनका इख्तियार है कि वो बॉयकॉट कर सकते हैं। तो बहुत सारे सवालात इसमें अब इसमें लिए हैं। लेकिन अगर कल हुकूमत बॉयकॉट करके चली जाती है तो इससे खास फर्क इसलिए नहीं पड़ता कि हुकूमत का अटॉर्नी जनरल का जो मौक़िफ़ है वो तो आ चुका है। अब हुकूमत ने सुनना था सेक्रेटरी दिफा को कि आप और उनको कहना था, पाबंद करना था कि आप जरूर नफरी दें, हर हाल में दें। और दूसरी तरफ सेक्रेटरी खजाना से कहना था कि जी पैसे तो आपको 20 अरब रुपए देने पड़ेंगे। तो अब ये प्रोसीडिंग किस तरह से आगे चलती हैं, ये कल जो है वो अब अहमियत इख्तियार करी है। हुकूमत के इस फैसले के बाद कि वो बॉयकॉट करने जा रहे हैं, कल की समाअत और भी अहमियत इख्तियार कर गई है। तो सुबह देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में 11:30 बजे समाअत किस तरह से आगे बढ़ती है। एक बात तो ये हो गई। दूसरा ये है कि वो 3-4-5 दिन पहले मैंने आपको खबर दी थी कि नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब जा रहेंगे। उनकी साहबजादी मरियम नवाज पाकिस्तान से सऊदी अरब जाएंगी। फिर मैंने आपको ये खबर भी दी थी कि यहां से कुछ और पार्लियामेंटेरियंस और शहबाज शरीफ साहब भी जाएंगे और ये एक इकट्ठ होगा ईद के ऊपर सऊदी अरब में। और ये जो पूरा इकट्ठ होगा, इस इकट्ठ के नतीजे में ये फैसला करेंगे हतमी तौर पर कि पाकिस्तान सीधा वापस आना है या कहां जाना है। अब आज इसकी बाज़ाब्ता खबर आ गई है और अभी खबरों में आज चल भी रहा है कि सऊदी जो प्रिंस हैं उनकी दावत पर नवाज शरीफ साहब स्पेशल तैयारा लेने जाएगा सऊदी प्रिंस का नवाज शरीफ साहब को, और वो उस शाही मेहमान होंगे। और साथ ही साथ शहबाज शरीफ साहब भी शाही मेहमान होंगे और मरियम नवाज साहिबा भी शाही मेहमान होंगी। और एक खबर यह भी है कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब के जाती मुलाजमीन जो हैं वो सऊदी अरब पहुंच चुके हैं ऑलरेडी और वहां जाकर उन्होंने इंतजामात का जायजा लेना शुरू कर दिया है। ये भी वैसे शहजादों वाली आतात है कि मरियम साहिबा के पहले यानी अभी 11 तारीख को जाना है, आज 10 दिन पड़े हैं, तो 10 दिन पहले मुलाजमीन जाकर इंतजामात देखेंगे कि मरियम साहबा कहाँ स्टे करेंगी, कहाँ बैठेंगी, कहाँ उठेंगी, क्या करेंगी, किससे मिलेंगी, क्या हालात होंगे। तो पूरा प्लान जो है वो यानी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का स्टाफ अभी नहीं पहुंचा, लेकिन नवाज शरीफ और मरियम नवाज का स्टाफ जो है वो वहां पर ऑलरेडी पहुंच गया है और उन्होंने जाकर चीजों का जायजा लेना शुरू कर दिया है। तो अब शहबाज शरीफ साहब जो है वो भी शाही मेहमान के तौर पर जा रहे हैं। अब जिस तरह से ये पूरी चीज डेवलप हो रही है कि नवाज शरीफ एब्सकॉन्डर, इधर से प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, तो मैंने जैसा कि आपको कहा था कि नवाज शरीफ साहब की वापसी को सपोर्ट करने के लिए कुछ इंटरनेशनल फोर्सेस जो हैं वो भी अपनी मुदाखलत करेंगी, वो सपोर्ट करेंगी। तो एक पोस्चरिंग जो है वो तो सऊदी अरब की तरफ से हो गई कि सऊदी अरब खुसूसी तैयारा भेज रहा है नवाज शरीफ के लिए कि नवाज शरीफ उस खुसूसी तैयारे में बैठकर यहां पर आए, शाही मेहमान बने, उम्रा अदा करें, हमारे पास ईद करें और शाही मेहमान के तौर पर हमारे पास रहें। तो ये पोस्चरिंग बताती है कि नवाज शरीफ साहब की सपोर्ट में सऊदी अरब खड़ा हो गया है। अब ये चीजें जो हैं वो बाकी चीजों को मैं इससे ज्यादा नहीं कहना चाहता, आप खुद एनालाइज कर लें कि हालात किधर जा रहे हैं और नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से क्या इम्कानात बन रहे हैं। तो मैं तो आपको बता चुका हूं कि नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने इब्तदाई तौर पर इस पर पूरी तफसीली मुशावरत की है कि वो सऊदी अरब से सीधे पाकिस्तान आ जाएं और उसके लिए यहाँ पर कानूनी टीमों को भी हरकत में लाया गया था कि जी मामला को देखें। और एक कानून तो मैंने आपको बता ही दिया था कि वो कानून जो है वो असेंबली में पास हो गया, अपील का रख देने वाला। तो इधर से अपील फाइल होगी, उधर से उनको इस्तिस्ना मिलेगा, उधर से नवाज शरीफ साहब को जो है वो रिमांड मिल जाएगा, राहदारी कि आप आए, हिफाजती जमानत मिल जाएगी और हिफाजती जमानत के साथ वो पाकिस्तान आ जाएंगे, यहाँ का अदालत में पेश होंगे, अल्लाह खैर सलाह, मामला क्लियर हो जाएंगे। तो इस तरह की चीजें हैं
لیکن یہ پورا حتمی ابھی نہیں ہے. جب یہ باقی لوگ یہاں سے جائیں گے اور تب تک جو حالات پیدا ہوں گے، کیونکہ ابھی سب سے بڑی رکاوٹ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ کیا آتا ہے، اور اس سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو شکست دینے کی میں کامیابی ملتی ہے یا نہیں ملتی، کتنی ملتی ہے. کیونکہ ابھی تک تو حکومت کی پوری کوشش ہے کہ جو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ آئے گا اس فیصلے کو شکست دینی ہے، اس کو ناکام بنانا ہے. تو اس میں کتنا کامیاب رہتے ہیں تو اس پہ بھی ڈیپینڈ کرے گا نواز شریف صاحب کی واپسی کا، کہ وہ سعودی عرب سے پاکستان آتے ہیں یا واپس لندن چلے جاتے ہیں. دوسری طرف جو عمران خان ہیں، انہوں نے سڑکوں پر آنے کا اعلان کر دیا. انہوں نے کہا کہ اگر 90 دن میں الیکشن نہیں ہوگا تو سڑکوں پر آئیں گے. نواز شریف صاحب نے کہہ دیا ہے کہ ہم عدالت کا فیصلہ تسلیم ہی نہیں کریں گے. تسلیم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم فیصلے پر عمل نہیں کریں گے. اب فواد چودھری صاحب نے تو کہہ دیا کہ فیصلے پر عمل نہیں کریں گے تو پھر گھر جائیں گے، توہین عدالت لگے گی، جیسے کہ یوسف رضا گیلانی پر لگی تھی. تو اگر فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوگا تو پھر یہ ہوگا. اور عمران خان کہتے ہیں کہ اگر زبردستی، زور زبردستی یعنی عدالت کو بھی پچھاڑ کے، عدالت کے فیصلے کو بھی ناکام کر کے اگر الیکشنز ہوئے تو پھر ہم سڑکوں پر نکلیں گے اور ملک گیر احتجاج کریں گے. عمران خان نے یہ کال دے دی ہے. اچھا، دوسری طرف اگر آپ کے ساتھ میں ایک اور سٹوری شیئر کر لوں، اور وہ یہ ہے کہ چلیں بلکہ اس سے پہلے میں آپ کو صرف فیگرز بتا دوں تاکہ وہ سٹوری جو ہے اس کی گراؤنڈ آپ کو مل جائے. فیگرز یہ ہیں کہ مہنگائی اس وقت 1965 کی جو مہنگائی تھی اس کو کراس کر گئی ہے. یہ 1965 کو جو تھی اس کے بعد بلند ترین سطح پہ پہنچ گئی ہے. 35.4% انفلیشن ریٹ ہو گیا ہے. اور یہ 1965 کی جو مہنگائی کی میں اضافے کی شرح تھی اس کے بعد یہ سب سے زیادہ مہنگائی کی شرح اس وقت ملک میں ہو گئی ہے. اور صاف ظاہر ہے سب کا ذمہ دار عمران خان ہے، کیونکہ عمران خان جو ہے وہ انہوں نے ملک کو تباہ کر دیا ہے. یہ ظاہر حکومت کا موقف ہوگا، لیکن اسحاق ڈار صاحب بہرحال کچھ تو جواب دیں، کہیں، بتائیں کہ کیسے یہ 35.4% انفلیشن ہو گئی اور کیسے یہاں تک پہنچ گئی ہے. اب اس سٹوری کے ساتھ کنیکٹ کر کے آپ اگلی سٹوری دیکھیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. وہ یہ ہے راجہ ریاض صاحب. جی ہاں، راجہ ریاض صاحب ہمارے اپوزیشن لیڈر آف دی اپوزیشن جناب راجہ ریاض صاحب، جو اس وقت ملک کے بہت اہم ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہیں، ان کے دفتر کے بجٹ میں 77 لاکھ روپے کا اضافہ کر دیا گیا ہے. اور راجہ ریاض صاحب کا جو بجٹ ہے ان کے دفتر کا وہ 3 کروڑ 74 لاکھ روپے ہو گیا ہے. راجہ ریاض کے دفتر کا جو خرچ ہے وہ 3 کروڑ 74 لاکھ روپے ہو گیا ہے، اور اس میں سے بیشتر انہوں نے کوئی پونے 3 کروڑ روپے کے قریب پچھلے 9 ماہ میں خرچ بھی کر لیا ہے راجہ ریاض صاحب نے. اچھا، اس میں پیٹرول بجٹ میں کو بڑھا کر 25 لاکھ روپے تھا پہلے، 25 لاکھ روپے سے بڑھا کر اس کو 75 لاکھ روپے کر دیا گیا ہے پیٹرول بجٹ کو. یعنی پیٹرول مہنگا ہو گیا اوبیسلی، تو اس میں راجہ ریاض کا کیا قصور ہے؟ تو پہلے 25 لاکھ میں گزارا ہو جاتا تھا، اب 25 لاکھ میں گزارا نہیں ہوتا، 75 لاکھ میں گزارا ہوگا. ٹرانسپورٹ پر 11 لاکھ روپیہ جو ہے وہ اس کا خرچ کیا گیا ہے. کھانے پر 5 لاکھ روپے کے اخراجات آئے ہیں جناب راجہ ریاض صاحب کے پچھلے 9 مہینے میں راجہ ریاض صاحب کے کھانے کے اخراجات 5 لاکھ روپے ہیں، اور ان کے سٹاف اور باقی جو 22 لاکھ روپے کی تو اعزازی تنخواہیں بڑھا دی گئی ہیں. تو یہ راجہ ریاض صاحب کے اخراجات میں ان کا 8 ملازمین ہیں، ان کے پاس 8 افسران کی ٹیم ہے، اور 4 ان کے پاس جو ملازم ہیں جو چائے وائے پلانے والے 4 کلاس ملازمین جو ہیں وہ ہیں. تو 12 لوگوں کا ان کا سٹاف ہے راجہ ریاض صاحب کا. جناب کیا کہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ؟ کیا سوچ رہے ہیں؟ راجہ ریاض صاحب کو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ 3 کروڑ 74 لاکھ روپے کے ان کے اخراجات ہو گئے ہیں. تو یہ ایک طرف کچھ دن پہلے آپ کو یاد ہے پوری کابینہ بیٹھی تھی اور بیٹھ کے آسٹیرٹی کی پوری تفصیلات بتائی گئی تھی کہ ہم جناب بچت کریں گے، پیسے بچائیں گے، اور پوری قوم آسٹیرٹی کی مہم میں شامل ہوگی، اور جی بتیاں کم رکھیں گے، بجلی کم خرچ کریں گے، اور کھانا ون ڈش کر دیا گیا ہے دفتروں میں، اور یہ اور وہ. تو ساری چیزیں ملا کر اب یہ 3 کروڑ 74 لاکھ روپے راجہ ریاض صاحب کا بجٹ ہو گیا. تو آسٹیرٹی مہم گئی پہاڑ میں. راجہ ریاض صاحب ہمارے ملک کے مایہ ناز جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کے اخراجات آپ کے علم میں آ گئے ہیں. اچھا، یہ ہے جی صورتحال. اب دیکھیں کہ ایک طرف مہنگائی اور راجہ ریاض صاحب کے اخراجات، اور دوسری طرف آٹے کی لائن میں لگ کر مرنے والے لوگ. عامر میر صاحب نے ویسے بڑی زیادتی کی ہے، کہتے ہیں نہیں جی بندے تو 3 ہی مرے بھگدڑ سے، باقی تو ہارٹ اٹیک سے مرے ہیں. یعنی بھگدڑ مچ گئی یا لائنوں میں لگ کے دھکے پڑ کے گر گئے اور پھر ہارٹ اٹیک ہو گیا، تو اس کی ذمہ داری لائن کی نہیں ہے،
یعنی عامر میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ ہارٹ اٹیک سے کاز آف ڈیتھ تو ہر ایک کی ہارٹ اٹیک ہی ہوتی ہے، آخر میں تو دل ہی بند ہوتا ہے. تو بہرحال لوگ مر رہے ہیں، کسی کی جان گئی، آپ کی ادا ٹھہری، کیا کہہ سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.